बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हाज़र व नाज़र यकता व मेहरबान बेमिसल रब्बुल आलमीन के बाबरकत नाम से आज की वीडियो का टॉपिक है इसबगोल। इसबगोल को तकरीबन हर बंदा जानता है और उसको इस्तेमाल भी करता है, लेकिन जो इसके ख़ास तिब्बी फ़वाइद हैं और इसको इस्तेमाल करने का जो ख़ास तरीका है उसके मतलब आपको शायद इन्फॉर्मेशन ना हो। इसबगोल मुख्तलिफ़ बदरकात के साथ मिक्स करके इस्तेमाल करने से इसके फ़वाइद भी मुख्तलिफ़ होते हैं। बदरका ऐसी चीज़ को कहते हैं जिसमें तिब्बे यूनानी में एक चीज़ अगर जैसे इसबगोल है, इसको अगर हम दही के साथ इस्तेमाल करते हैं इसका और असर होता है। अगर आप इसको शरबत में इस्तेमाल करेंगे इसका असर और होगा। अगर इसको दूध के साथ इस्तेमाल करेंगे तो ये और असरात जिस्म पर मरतब करेगी। इसी तरह शहद के साथ, जैतून के साथ मुख्तलिफ़ बदरकात बदलने से ये इसके असरात बदल जाते हैं। तो आज इस पे डिटेल से बात करते हैं। तो पहला जो है इसका तरीका वो है इसबगोल का इस्तेमाल शहद के साथ। कुछ ज़ईफ़ लोग जो कमज़ोर होते हैं वो अगर इसबगोल इस्तेमाल करते हैं तो उनके जोड़ों में और हड्डियों में ठंडक के बायस दर्द होना शुरू हो जाता है। जिनकी हड्डियां कमज़ोर हैं, जिनमें जो ज़ईफ़ हैं, उनमें ऐसा देखने में आया है। तो अगर ऐसी सूरत है तो उसको ऐसे लोगों को इसबगोल इस्तेमाल करने के लिए उसके साथ क्या डालना है और क्या वो असरात फिर मरतब करेगा जिस्म के ऊपर, उस पर बात करते हैं। तो इसके लिए पहले ये जान लें कि इसको कैसे इस्तेमाल करना है ताकि आप जोड़ों की दर्दों से महफूज रह सकें। तो इसमें आप इसबगोल जो है उसको हम शहद के साथ इस्तेमाल करेंगे। इसबगोल ऐसी चीज़ है जो हम अगर इसका बदरका बदल देते हैं तो ये जिस्म पर इसके असरात भी बदल जाते हैं। जैसे कि जो लोग ज़ईफ़ हैं अगर ये इस्तेमाल करते हैं तो उनमें एक तो जोड़ों में दर्दें शुरू हो जाती हैं और एक उनके पट्ठे कमज़ोर हो जाते हैं और पट्ठे सुन्न होना शुरू हो जाते हैं और उनको असाबी कमज़ोरी भी हो जाती है। जो लोग इसबगोल को मसलसल कुछ अरसा इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो जवान हैं या बूढ़े, उनमें असाबी कमज़ोरी हो जाती है, पट्ठे कमज़ोर हो जाते हैं, उनमें दर्द और सुनपन की कैफियत शुरू हो जाती है। तो इस सूरत से बचने के लिए हम इसबगोल को शहद के साथ इस्तेमाल करेंगे। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि जितना आपने इस्तेमाल करना है इसबगोल उतना आप ले लें। 1 से 2 चम्मच अगर आपके पास इसबगोल है तो उसमें आप शहद भी उस हिसाब से, अगर 1 चम्मच इसबगोल का छिलका है तो आप शहद का भी 1 चम्मच लेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद चाहे तो आप इसकी माजून बना लें। उसका तरीका ये है कि अगर आप के पास 100 ग्राम इसबगोल है तो आप कम से कम 150 ग्राम उसमें शहद डाल के उसको माजून बना लें और इस किसी डब्बी में डाल के रख लें और वो आप रात को रोज़ाना 1 चम्मच गर्म दूध में डाल के इस्तेमाल करेंगे। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो जो मैंने आपको बताया है कि इसबगोल ज़्यादा अरसा इस्तेमाल करने से जिस्म में पट्ठों में कमज़ोरी का एहसास होने लगता है और असाबी कमज़ोरी हो जाती है इसबगोल को मुसलसल इस्तेमाल करने से। तो ऐसी सूरत में आपने इसबगोल को शहद के साथ मिक्स करके, और चाहे वो माजून की सूरत में आप इकट्ठा बना के रख लें या जब आपने खाना है वो आप 1 चम्मच शहद की लें और 1 इसबगोल की और उसको गर्म दूध में डाल के तो इस्तेमाल करें। तो आपको इन अमराज से अफाका होगा और बेहतरीन जो इसका फ़ायदा है वो पट्ठों में ताकत आएगी और असाबी कमज़ोरी बिल्कुल नहीं होगी। इससे असाबी कमज़ोरी दूर हो जाएगी। अब नेक्स्ट जो इसका दूसरा तरीका है वो जान लेते हैं कि उसमें इसबगोल को कैसे इस्तेमाल करना है। जो दूसरा तरीका है इसमें हमने इसबगोल को दही के साथ इस्तेमाल करना है और जब हम दही के साथ इस्तेमाल करेंगे तो ये फिर क्या जिस्म पर इसके असरात होंगे, क्योंकि लोग इसबगोल तो इस्तेमाल करते हैं लेकिन उसका प्रॉपर उसको उनका तरीका नहीं पता कि किस मर्ज़ में इसको किस चीज़ के साथ मिला के इस्तेमाल करना है। तो जब जान लें कि जब आंतों में सोज़श होगी, आंतों में ज़ख़म होंगे, अल्सर होगा,
تو آنتوں اور خون پخانے کے ساتھ خون آ رہا ہوگا جیسا کہ بواسیر میں ہوتا ہے، تو تب آپ نے اسبگول کو استعمال کرنا ہے۔ تو اس کو ہم کیا کریں گے کہ دہی کے ساتھ استعمال کریں گے۔ تو اگر ہم اس کو دہی کے ساتھ استعمال کریں گے تو اس کے فوائد یہ ہیں کہ یہ آنتوں کے لیے بہترین ہے اور آنتوں کی سوزش کم کر دیتا ہے، آنتوں کے السر زخم کو ٹھیک کر دیتا ہے، آنتوں سے خون آنے کو روکتا ہے، پخانے کو جب شدت گرمی کے باعث اور آنتوں کی سوزش کے باعث بار بار پخانا آتا ہے تو یہ پخانے لگ جاتے ہیں، تو تب آپ اس کو دہی میں ڈال کر لیں گے۔ اور اگر آپ نے اس کو اور افیکٹو بنانا ہے تو اسی دہی میں آپ کیلا شامل کر لیں گے، یعنی ایک کیلا لیں گے اور دہی لیں گے اور 2 چمچ اسبگول کا چھلکا لیں گے۔ ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح مکس کر لیں گے اور یہ آپ خالی پیٹ ہی کھا لیں گے، تو اس سے آپ کے جو آنتوں کے تمام مسائل ہیں، جو اسہال آ رہے ہیں، جو پیچس لگے ہوئے ہیں، وہ اس صورت میں آپ استعمال کریں گے جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا۔ تو اس صورت میں یہ اسہال بند کر دے گا اور پخانے کو باندھ کے لائے گا، یعنی قبض میں آپ ایسے استعمال نہیں کریں گے، ایسے تب استعمال کرنا ہے جب پخانے لگے ہوں گے۔ اس طرح جن کو خونی بواسیر ہے اور ان کا خون کسی بھی دوا سے نہیں رکتا، وہ حضرات بھی دہی کو دہی میں ڈال کے چھلکا اسبگول استعمال کریں گے تو جو بواسیر کا خون کسی دوا سے نہیں رکتا وہ بھی رک جائے گا۔ تو اگر خالی خون روکنا ہے تو پھر آپ اس میں اسی جو ہے دہی، اس کے اندر اگر شربت انجبار کا استعمال کر لیں اسی دہی میں، اور ساتھ میں یہ چھلکا، یہ تینوں چیزوں کو اگر استعمال کریں گے تو جو خون کسی بھی دوا سے نہیں رک رہا بواسیر کا، وہ اس طرح استعمال کرنے سے رک جائے گا، اور جن کو کثرت حیض کا مسئلہ ہے وہ بھی اسی طرح رکے گا جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا۔ اب جان لیتے ہیں اسبگول کا تیسرا طریقہ کیا ہے اور یہ کن امراض میں استعمال ہوگا۔ جن لوگوں کو ٹرائیگلیسرائڈز کا مسئلہ ہے، جن کے خون میں کولیسٹرول بڑھ گیا ہے اور دل کے امراض ہیں، وہ ہارٹ کی مختلف دوائیاں کھا رہے ہیں، تو وہ اگر اس کو استعمال کرنا چاہتے ہیں اسبگول کو تو وہ کیا کریں گے؟ تو اس میں یہ جو تیسرا طریقہ ہے، اس میں آپ جتنا خون کے اندر کولیسٹرول کا لیول بڑھ گیا ہے، یورک ایسڈ کا لیول بڑھ گیا ہے، ٹرائیگلیسرائڈز کا لیول بڑھ گیا ہے، تو تب ایسے مریض اس کو کیسے استعمال کریں گے؟ ایسی صورت میں یہ جتنا بھی ہمارے ہڈیوں پہ، جوڑوں پہ ڈپازٹ ہو جاتا ہے یورک ایسڈ، اس کو بھی خارج کرے گا اور کولیسٹرول کو بھی کم کرے گا، اور اس کے علاوہ یہ جو ٹرائیگلیسرائڈز ہے اس کو بھی کم کرے گا۔ لیکن کیسے کم کرے گا جبکہ یہ خود تو ٹھنڈا ہے؟ ایسی صورت میں ہم کیا کرتے ہیں کہ جو ہے چھلکا اسبگول، اس کا آپ نے 1 چمچ لینا ہے یا 2 چمچ لیں اپنی طبیعت کے مطابق۔ تو اس کو ہم زیتون کا تیل لیں گے، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں زیتون کا تیل خالص ہونا چاہیے، تو وہ آپ نے جتنا چھلکا لیا ہے اس سے آدھا تقریباً زیتون کا تیل ڈالیں گے اور ان دونوں چیزوں کو اچھی طرح مکس کر لیں گے۔ یہ جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں، زیتون کے تیل کو اچھی طرح اسبگول کے ساتھ مکس کر لیں۔ جب یہ سارا یکجان ہو جائے تو آپ اس کو گرم دودھ میں ڈال دیں۔ تو اگر آپ اس طرح استعمال کریں گے تو جتنا بھی یہ رات کو کھانے کے 2 گھنٹے بعد استعمال کریں گے، جتنا یہ جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں، تو اس کے استعمال سے جسم سے جتنے فاسد مادے ہیں وہ خارج ہو جائیں گے، اور جو فاسد مادے انتڑیوں میں اٹک گئے ہیں اور انتوں کے اندرونی استر سے چپکے ہوئے وہ خارج نہیں ہوتے، وہ بھی اس طرح زیتون کے ساتھ چھلکا ڈال کر استعمال کرنے سے وہ بھی خارج ہو جائیں گے، اور جو پخانہ ہے وہ بھی کھل کے آئے گا اور قبض بھی رفع ہو جائے گی۔ قبض والے مریض اگر جن کو زیادہ گرمی ہے وہ زیتون نہ ڈالیں، وہ اکیلا چھلکا
اور گرم دودھ میں ڈال کے استعمال کریں۔ لیکن جن کو دوسرے مسائل ہیں جیسے میں نے آپ کو بتایا تو وہ بہت سی میڈیسن استعمال کرتے ہیں، وہ زیتون کا تیل ڈال کے استعمال کریں گے تو تمام جسم سے فاسد مادے دور ہو جائیں گے۔ یہ تھے جی انفارمیشن اسبگول کو استعمال کرنے کے متعلق۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔